बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान हाशमी लंदन स्टूडियो से आपसे मुखातिब हूँ। दोस्तों, आज 3 मई है, दिन है इतवार का, और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, पाकिस्तान में वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के केस को पाकिस्तान के नेशनल मीडिया से मुकम्मल तौर पर हटा दिया गया है। आपको इस केस के हवाले से कोई खबर आपको नेशनल मीडिया पे नहीं मिलेगी। सोशल मीडिया के ऊपर लोग लबकुशाई भी कर रहे हैं, कुछ लोगों की आवाज़ बने हुए हैं और कुछ लोग आपको गुमराह करते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको ना बज़ाहिर लगता है कि ये एक बिल्डिंग का केस है, रातों रात क्रैकडाउन किया गया, दरवाजे तोड़े गए, फैमिलीज के साथ बदतमीजी की गई, वहां पर कुछ गैर मुल्की भी मौजूद थे, उनके साथ भी बदतमीजी की गई और उनको इस बिल्डिंग से बेदखल किया जा रहा है। आपको लग ऐसे ही रहा होगा कि ये रिहायशियों को बेदखल करने का केस है, लीज का मामला था, लीज की टर्म्स एंड कंडीशन के ऊपर अमल नहीं किया गया, लिहाजा अदालत का एक फैसला आया और इस बिल्डिंग को खाली करवाने के अहकामात, और फिर पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी वहां पर पहुंचती है और लोगों को बाहर रात की तारीकी में निकाल दिया जाता है। एक ग्रैंड ऑपरेशन किया गया, खैर वो भी पाकिस्तान के नेशनल मीडिया पे नहीं आया। दोस्तों, बज़ाहिर ये एक बिल्डिंग को खाली करवाने का केस नहीं है, बल्कि ये पाकिस्तान में जुडिशियल सिस्टम के कोलैप्स की एक प्राइम एग्जांपल है। 78 वर्षों में जो कुछ हो रहा था वो भी मैं आपको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन इमरान खान के केसेस का इस केस से क्या ताल्लुक है, ये बहुत ही अहम सवाल है। और फिर इस वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के केस को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किस तरह से इस पर कैपिटलाइज करना चाहिए, ये भी आपको बताऊंगा। और फिर कुछ लोगों ने लबकुशाई की तो उनके असल टारगेट कौन थे और वो किसकी पुष्टपनाही पर ये तमाम बातें कर रहे हैं, इनके चेहरे भी आपको दिखाएंगे। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब करना क्या है। आपको अल्लाह ताला कुदरत की तरफ से बार बार मौके मिलते हैं, लेकिन आप इन तमाम जो अपॉर्चुनिटीज़ हैं इसके ऊपर कैपिटलाइज क्यों नहीं करते, और ख़ास तौर पे ऐसे वक्त में जब इमरान खान के केसेस के फैसले किए नहीं जाते बल्कि लिखकर फैसले दिए जाते हैं और इन फैसलों को जजेस पढ़ते हैं। दोस्तों, अफसार आलम ने कुछ इल्ज़ामात लगाए और उनका जो प्राइम जो इस वक्त सस्पेक्ट है वो पाकिस्तान की अदलिया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है। बकौल अफसार आलम के कोट अनकोट वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, बड़े साहब, पिंडी वाले बड़े साहब के कहने पर पाकिस्तान में अदलिया के एक जज को ये कहा गया कि उनका इंटरेस्ट है, लिहाजा फैसला किया जाए, और असर व रसूख इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ फैसला लिया गया बल्कि अमल दरामद भी करवाया गया। देखें, हमारी तो पहले दिन से यही तो लड़ाई थी कि इमरान खान के केसेस के अंदर या फिर कोई ऐसा शख्स जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोलता है, इन केसेस को पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कंट्रोल करती है। दोस्तों, एक पूरी हिस्ट्री है, भुट्टो से आप शुरू करें और भुट्टो के बाद आज इमरान खान तक जितने भी केसेस थे, इन केसेस में अदलिया को कंट्रोल किया गया। हाउस ऑफ शरीफ की पूरी हिस्ट्री है और आपको भूलना नहीं चाहिए जस्टिस काजी फैज ईसा ने क्या किया, और फिर कमिश्नर रावलपिंडी ने जो इल्जामात लगाए। आज इस दलील के बाद, इन दावों के बाद, और ख़ासतौर पे ऐसे वक्त में जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लंदन प्लान के जो बेनिफिशरीज हैं उनकी तरफ से जब ये दावा किया जाता है तो पीछे फिर कोई दलील रह नहीं जाती, और फिर क्या इन लोगों के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज होगा। और दोस्तों, ये सिलसिला भुट्टो के केस से शुरू होता है। अगर आप उस केस को उठाकर देखें तो ये पाकिस्तान की अदालती तारीख का सबसे मुतनाज़ फैसला था, जिसे काजी फैज ईसा ने आकर जो है बाद में इसे करेक्ट किया। अब करेक्शन की एक वजह यह थी कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत देर से मुतालबा भी था, और जब आपको सूट किया कि पीपल्स पार्टी को हुकूमत में शामिल करना है तो कुछ तो हो उनके पास जिसे वो पॉलिटिकली इस्तेमाल कर सकें। लेकिन ये केस और इसमें जजेस इस्तेमाल हुए। शेख अनवारुल हक, सजाए मौत बरकरार रखने वाले 4 जजेस, ठीक है जी, इसमें कौन कौन थे? चीफ जस्टिस बेंच के सरबराह थे मोहम्मद अकरम, वहीउद्दीन और नसीम हसन शाह। फैसला क्या था? लाहौर हाई कोर्ट की सजाए मौत बरकरार रखी गई। 4-3 की अक्सरियत से फैसला आया। अब ये जो 4 जजेस थे, इनमें से नसीम हसन शाह साहब अगर आप देखें ना तो उन्होंने अपने बहुत सारे बाद में जो स्टेटमेंट्स दी, उनके इंटरव्यूज मौजूद हैं, तो उन्होंने कहा कि जनाब उस वक्त हम मजबूर थे और हमारे पास कोई रास्ता नहीं था। आपने एक जमहूरी लीडर को, एक ऐसे शख्स को जिसकी एक जनरल से नहीं बनती थी, आपने उसे तख्तादार पर लटका दिया, क्योंकि बड़े साहब कहते हैं कि इसको पाकिस्तान की जमहूरियत में होना नहीं चाहिए और ये हमारे इक़्तिदार के लिए बड़ा खतरा है। ऐसा ही हुआ। और दोस्तों, ये जो फॉल्ट लाइन है इस जुडिशियल सिस्टम में, और आज ये पूरे का पूरा निज़ाम जो है वो ज़मीन बोस हो चुका है, जहां पर सिर्फ साहब की अदालतें हैं और इन अदालतों से सिर्फ साहब को इंसाफ मिलेगा। 6 जजेस ने खत लिखकर काजी फैज ईसा के ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश की, जिसमें बाबर सत्तार थे,
طارق محمود جہانگیری ہے، محسن اختر کیانی ہے، سمن رفت ہیں، ارباب طاہر ہیں. ان تمام ججز نے لکھ کر کہا کہ ہمارے فیصلوں میں مداخلت ہوتی ہے، خدا کے لیے اس مداخلت کو روک لو. لیکن آپ نے کسی قسم کا کوئی ایکشن ریئیکشن نہیں دیا اور کہا کہ تمہارے پاس بھی تو توہین عدالت کے اختیارات موجود ہیں اور اس کے اوپر عمل کرو، اور ہم ایک کمیٹی بنائیں گے اور کچھ رولز اینڈ ریگولیشن جو وضع کیے جائیں گے. اس قسم کی باتیں کر کے وہ قاضی مکروہ فیصلے کر کے مکروہ انداز میں پاکستان کے اس سسٹم سے اپنے آپ کو بینیفٹ حاصل کرنا چاہتا تھا، جو مل نہیں سکا، اور وہ ہمیشہ کے لیے خود تو سائڈ پہ ہو گیا لیکن اس نے اس پورے نظام کو زمین بوس کر دیا. تو قاضی فائز عیسیٰ نے جو کردار ادا کیا اسے بے نقاب کیا ان ججز نے. 6 ججز نے کیا کہا تھا؟ پہلی چیز کہ حساس مقدمات کے اندر اثر انداز ہونے کی پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کوشش کرتی ہے، پیغامات بھیجے جاتے ہیں اور جب آپ انکار کرتے ہیں تو پھر بات فیملی تک آ جاتی ہے، بچوں کو چیک کیا جاتا ہے، بچوں کو فالو کیا جاتا ہے، ویڈیوز بنا کر ٹیلی فونز کے اوپر بھیجی جاتی ہیں، پھر فون ٹیپ کیے جاتے ہیں. اور طارق محمود جہانگیری صاحب نے تو یہاں تک کہا تھا کہ ہمارے بیڈ رومز کے اندر بھی کیمرے لگوا دیے گئے. اور طارق محمود جہانگیری کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ پوری آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ ان کی ڈگری کو انہوں نے چیلنج کر دیا، جعلی قرار دے دیا اور انہیں سسٹم سے الگ کر دیا گیا. تو پاکستان میں یہ جو فالٹ لائن ہے یہ صرف آپ کو ون کانسٹیٹیوشن ایونیو پہ نظر نہیں آتی، بلکہ یہ پوری کی پوری جو فالٹ لائن ہے اس پورے نظام کے اندر طاقتور ہمیشہ سے کنٹرول کرتے رہے. دوستو اگر 6 ججز کے اس خط کو سیریس لیا جاتا اور خان صاحب کے کیسز کا انہوں نے باقاعدہ حوالہ دیا کہ ہمارے اوپر پریشر یہ ہوتا ہے کہ خاص طور پہ خان صاحب کے کیسز کے حوالے سے کہ ان کیسز میں آپ نے فیصلہ یہ دینا ہے. بھئی تم ہوتے کون ہو مداخلت کرنے والے؟ اور انہیں یہ سوال کرنے پر سزا دی گئی. آج ان تمام ججز کو ترامیم کروا کر سسٹم سے ایلیمنیٹ کر دیا گیا کیونکہ آپ کا ایک گٹھ جوڑ ہے. نون لیگ ویسے ججز کی آزادی کی بات کرتی ہے لیکن مداخلت کیونکہ عمران خان کے کیسز میں ہو رہی ہے تو آپ اس پہ کچھ نہیں کریں گے. اگر مداخلت آپ کے کیسز میں ہوگی تو آپ پھر فون کر کے بھی کہتے ہیں کہ جسٹس قیوم کی آج ایک آڈیو بھی موجود ہے ریکارڈ کے اوپر، لیکن آج تک کبھی کسی ملک کے وزیر اعظم سے یہ سوال نہیں کیا کہ آپ نے کس کیپیسٹی میں جسٹس قیوم کو یہ فون کر کے کہا تھا کہ پائن کہہ رہے نے ذرا سزا جڑی ہے نا ذرا دے دیو. تو یہ پاکستان کی 200 تاریخ ہے جو جس کو سوٹ کرتا ہے. اور آج پاکستان میں جو جوڈیشل سسٹم ہے مکمل طور پہ کولیپس کر گیا. جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس عمر عطا بندیال، یہ جتنے بھی ججز تھے جن کے بارے میں جو کچھ لوگوں نے کہا وہ آپ کے سامنے ہے. اور آپ نے رانا شمیم والا کیس بھولنا نہیں ہے. اگر رانا شمیم ایفیڈیوٹ والا معاملہ اس وقت اسے میں ایکسپوز نہ کرتا تو یقیناً وہ ابتدا تھی پاکستان میں نواز شریف کے کیسز کو کلین چٹ دینے کی، اور وہ کوشش کر رہے تھے کہ ہم عدلیہ کو کنٹروورشل بنائیں، عامر فاروق صاحب کو کنٹروورشل بنائیں، گو کہ وہ بھی اس نظام کو پیارے ہو گئے. بعد میں محمد ثاقب نثار کی جو آڈیوز تھی جس کے بعد اس کی گیرٹ ڈسکوری اور پھر باقی لوگوں سے ہم نے فرینزی بھی کروایا، اگر وہ اس وقت ہم بے نقاب نہ کرتے تو یقیناً وہ ابتدا تھی نواز شریف کو سسٹم کے اندر سے ریلیف دینے کی. تو یہ پوری ایک ہسٹری موجود ہے جہاں پہ ججز اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر فیصلے دیتے ہیں. اور دوستو خان صاحب کے جو کیسز تھے نا یہ ایک ٹیپیکل ایگزامپل ہے، پرائم ایگزامپل ہے کہ کس طرح سے ظلم کیا جا رہا ہے. لکھے لکھائے فیصلے، پریشر ہے ان ججز کے اوپر. ان کی کیا حیثیت ہے یہاں پہ ہائی کورٹ کا چیف جسٹس بقول ابصار عالم کے؟ اگر وہ بڑے صاحب کے پیغام کے اوپر ایک فیصلہ دے دیتا ہے تو اگر کوئی آپ کے پاس آ کر بیٹھ جائے آپ کے چیمبر میں اور کہے کہ یہ فیصلہ لکھو یا یہ فیصلہ لکھا لکھایا آ گیا اسے پڑھ کے سنا دو، تو ان کی کیا حیثیت ہے؟ شروع کریں ہمایوں دلاور سے. خان صاحب کے اس کیس میں ہمایوں دلاور کی ایک ٹیپیکل ایگزامپل آپ کو ملے گی جس میں خان صاحب کے خلاف یہ فیصلہ جو ہے وہ سنایا گیا. ہمایوں دلاور نے جی پہلے 3 سال کی سزا خان صاحب کو سنائی اور جس کے بعد ان کو گرفتار کیا گیا. یہ توشہ خانہ کا کیس تھا اور اس کے بعد ابو الحسناء ذوالقرنین آفیشیل سیکریٹ ریڈ سائفر کا کیس. اس کیس کے اندر کتنی ڈسکرپنسیز تھی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بتا دی، اور تفتیشی کی تفتیش اور پروسیکیوشن کے دلائل سب کچھ صفر ہو گیا تھا. اور جس طرح سے کہا جا رہا تھا کہ جناب پاکستان کا انٹرنیشنلی جو ہے وہ فورن پالیسی کو بہت زیادہ دھچکا پہنچا. بھئی اگر پہنچا ہے تو شامل تفتیش کیا گیا، کسی نے وہ سائفر پڑھا، اس سائفر میں کیا ہے، یہ تمام چیزیں ہیں. لیکن کسی نے جا کر چیمبر میں کہا ہوگا نا کہ ابو الحسناء صاحب ذرا سیدھے ہو جائیں اور یہ فیصلہ ہے اور ہم نے عمران خان کو اس سسٹم سے ایلیمنیٹ کرنا ہے. بالکل اسی طرح جس طرح جسٹس قیوم نے لبیک کہا تھا. تو دوستو یہ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ ہے. ایک قدم میں آپ کو آگے لے کر جاؤں گا. قدرت اللہ عدت میں نکاح کیس، اتنا مکروہ کیس اس میں فیصلہ سنا دیا گیا. اور بعض رپورٹس تو یہ بھی کہتی ہیں کہ جج صاحب کو یہ کہہ دیا گیا تھا کہ اگر آپ نے بیٹے کی شادی میں جانا ہے تو پہلے اس کیس کا فیصلہ کریں پھر آپ جائیں گے. اور دوستو جج بشیر صاحب کو آپ نے نہیں بھولنا. جج بشیر صاحب کی ریٹائرمنٹ قریب تھی اور میں آپ کو یہ انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ ان کو بھی یہ پیغام دیا گیا تھا کہ پہلے فیصلہ کریں پھر آپ کو ہم ریٹائر ہونے دیں گے.
और फिर लोगों ने इसके ऊपर बात की कि जनाब जज बशीर ये वही जज है ना जिसने नवाज शरीफ को भी सजा दी, और अब देखें जज बशीर दोबारा से इलेक्शन है। जज बशीर के सामने ये चीज़ें मौजूद थी कि जिस केस के अंदर इमरान खान को ये सजा देना चाहते हैं इसमें कुछ नहीं है, और मुझसे ये सब कुछ करवाना चाहते हैं, लिहाजा मैं नहीं करूँगा। और फिर वो बीमार भी हुए, अंडर स्ट्रेस भी थे, उन्हें अस्पताल भी मुंतकिल किया गया, अदालत में बैठे बैठे उनकी तबीयत ख़राब हुई, लेकिन उन्हें फैसला देना पड़ा। फिर जस्टिस अरशद मलिक, जज अरशद मलिक जो है, नॉट जस्टिस, जज अरशद मलिक के साथ क्या हुआ, लोगों ने उसकी ऑडियो वीडियोस बना ली। आप ये जो फिल्म सिटी बना रहे हैं ना, यकीनन जो ऑडियोज और वीडियोस आपके पास मौजूद हैं, इस पर भी कोई फिल्म बनेगी और इसे यहाँ पे नुमाइश के लिए पेश किया जाएगा। तो दोस्तों पाकिस्तान में हर लेवल पर इमरान खान के केसेस को जो है वो कॉम्प्रोमाइज अंदाज में आगे बढ़ाया गया। इन जजेस के केसेस, ट्रायल कोर्ट के ये फैसले, इनको अब आपने बरकरार रखना है, उसके लिए आप लेकर आए जस्टिस डोगर को। और जस्टिस डोगर अब क्या करेगा, वो इन फैसलों पे, जिसके ऊपर अब ये इल्ज़ाम है कि वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू केस के अंदर उसने जब फैसला दिया वो बड़े साहब के कहने पर दिया। तो अब देखना ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पर कैपिटलाइज करती या नहीं करती। एक केस में आपको और याद करवा देता हूँ, एक जस्टिस काजी फायद ईसा के ऊपर जब इल्ज़ाम लगा ना, और जो कमिश्नर रावलपिंडी ने इल्ज़ाम लगाया, तो वो टहलते टहलते ना सफ़ेद बिल्डिंग के बाहर आकर खड़े हो गए और उन्होंने फिर सफ़ेद झूठ बोलने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा जी मुझे तो पता ही नहीं, अगर कोई इल्ज़ाम लगा रहा है फिर उसका कुछ सबूत भी दे। ये तो नहीं है कि मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया जाए लेकिन उसके सबूत ना दिए जाएं। आज जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है और जो कुछ होता रहा, अब किसी को सबूतों की ज़रूरत है। उस वक्त तो आपने कहकर अपने लिए आसानी पैदा कर ली, और कुछ लोग आपके जो रिपोर्टर्स थे वो मौके पर पहुंचकर आपकी वीडियोस ऑडियोस बनाते हैं और फिर उसे सर्कुलेट कर दिया जाता है। लेकिन दोस्तों आज जो पाकिस्तान में हो रहा है, इमरान खान ने जज ज़ेबा को ये कहा था कि हम आपके खिलाफ कार्रवाई करेंगे और आपके खिलाफ जो है वो एक्शन लिया जाएगा। तो इन्होंने कहा, जजेस ने क्या कहा कि हम जी टी रूम में मौजूद थे और हमने जब ये खबर सुनी तो हमारे लिए बहुत ही तशवीश का ये मकाम था और फौरी तौर पर इस पर एक सुमोटो एक्शन जो लिया जाता है। तो दोस्तों इमरान खान को सिस्टम से एलिमिनेट करने के लिए वन कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू एक टिपिकल एग्जाम्पल है। अब दोस्तों देखना ये होगा कि पाकिस्तान की अदालत और डोगर साहब की अदालत एज अ चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्या वो अबसार आलम को बुलाकर सबूत उनसे मांगेंगे और पूछा जाएगा कि बताएं कि आपने जो इल्ज़ाम लगाए आपके पास कहाँ से सबूत आए और कौन से सबूत हैं कि मुझे इन्फ्लुएंस किया गया, ठीक है। और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट क्या इस पर भी कोई रिएक्शन देगी? क्या कोई डाले वाले अबसार आलम के घर पहुंचेंगे, उनको उठाया जाएगा, उनको गायब कर दिया जाएगा? देखिए ये बड़ी प्राइम एग्जाम्पल्स हैं। जब जमहूरियत की बात होती है, ताकतवरों के पाकिस्तान में 78 बरस की तारीख को दोहराया जाता है, उनको आईना दिखाया जाता है, तो लोगों को उठा लिया जाता है। सच बोलने वालों के केसेस जो हैं वो आपको पाकिस्तान की, पंजाब की हर अदालत में आपको चलते हुए नजर आएंगे। पीका कानून हरकत में आ जाता है, तमाम तंजीमें इकट्ठी होकर जो है उस सहाफ़ी के पीछे बढ़ जाती हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं वो हरकत में आते हैं। लेकिन क्या इस केस के अंदर किसी को एग्जाम्पल बनाया जाएगा? मेरा नहीं ख्याल। और दोस्तों अब आ जाते हैं कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ करना है। देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास ना एक बेहतरीन अब मौका है कि वो इस केस के ऊपर कैपिटलाइज करें और इन इल्ज़ामात को जो अबसार आलम की तरफ से लगाए गए, इन्हें बुनियाद बनाकर धरना दिया जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर आप जाकर बैठ जाए और एक प्रेशर क्रिएट करें। आप करते पता क्या है, आप हर मौके को गंवा देते हैं। आपके पास तो इतनी बड़ी अब लीड आ गई है कि पाकिस्तान की अदालतें मुकम्मल तौर पर कॉम्प्रोमाइज है और इन्हें कहा जाता है कि फैसले करो, और आप इस बुनियाद के ऊपर इमरान खान की आज़ादी की तहरीक को जो है, रिहाई की तहरीक को शुरू कर सकते हैं। लेकिन ये करेंगे, ये कभी भी नहीं करेंगे। ये बैरिस्टर गौहर जो काली वर्दी पहनकर अपने छाती पर हाथ मारकर एक्टिंग चेयरमैन होने की एक्टिंग कर रहा है, क्या ये कभी करेगा? कभी नहीं करेगा। हामिद खान साहब आप तो चैंपियन हैं वकला तहरीक के, तो क्या आप भी इस रास्ते पर चलेंगे? मेरा नहीं ख्याल कि आप चलेंगे। जहां तक सलमान अकरम राजा साहब जो एहतजाज मटीरियल नहीं है, भाई आप तो ये काम कर सकते हैं, दरखास्तें दी जाएं, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल चले जाओ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर धरना दे दो, वकला जो बार्स हैं उनको मुतहरिक किया जाए कि अदालतों में चल क्या रहा है कि एक शख्स के कहने पर अदालत जो है वो हरकत में आती है और फैसला दे देती है। तो हम इन अदालतों के ऊपर किस तरह से भरोसा करें? आप नहीं कर सकते। लेकिन ये पता क्या करेंगे, ये कहेंगे देखें जी बहनों के साथ हम तहरीक में नहीं बैठ सकते, बहनें सियासत में मुदाखलत करती हैं। इनका ना सारा दिन यही आपको सिलसिला नजर आएगा। ये इमरान खान की रिहाई के लिए बिल्कुल भी संजीदा नहीं है। आपको अल्लाह ताला ने एक फिर मौका दिया। अगर ये मौका नून लीग के पास होता ना, इन्होंने अभी तक दर्जनों प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देनी थी। जो लोग बाहर बैठे हैं उनके जरिए, जो लोग पाकिस्तान में उनके जरिए, जहां जहां भी इनका जोर लगना था इन्होंने इसको इस्तेमाल करना था कि देखें जी इस्टेब्लिशमेंट
انہوں نے تو باقاعدہ نام لیا کہ جنرل فیض کون بن رہا ہے، انہوں نے تو باقاعدہ نام لیا کہ بڑے صاحب کے کہنے کے اوپر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو اب کیا ابصار عالم کے خلاف کارروائی ہوگی، یا پھر جج کے خلاف کارروائی ہوگی، یا پھر کسی اور کے خلاف کارروائی ہوگی؟ یہ انتہائی اہم سوال ہے. اور دوستو، آج پوری دنیا میں صحافت کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. شہباز شریف اور زرداری صاحب نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، اور وہ سٹیٹمنٹ میں لکھتے کیا ہیں؟ پروپیگنڈا، فیک نیوز، غیر مستند خبروں کی ترسیل کو روکنا ہر صحافی کا فرض ہے، اور امن و امان کا ماحول محض سفارتکاری سے حاصل نہیں ہوتا. اختلاف رائے سے کشیدگی کے دیر پا حل تک مکالمے اور مذاکرات کو ترجیح دیتا ہے. میڈیا نے قومی یکجہتی اور پاکستان کے موقف کو وضاحت اور تحمل کے ساتھ پیش کیا، اور صحافیوں سے اپیل کی کہ تصدیق، دیانت اور پیشہ ورانہ معیار کی اعلیٰ ترین اقدار کو برقرار رکھیں. تو میرا پہلا ہی سوال ہے شہباز شریف اینڈ ہاؤس آف شریف سے، پہلے ذرا پوچھ لیں ابصار عالم، یقیناً ان کے پاس ثبوت بھی ہوں گے، اور انہوں نے جو باتیں کہی ہیں اس کے ثبوت ان کو اب دینے پڑیں گے. اگر وہ نہیں دیں گے تو اوبیسلی یہ جنگ اور یہ لڑائی بڑھے گی. اور یہ جو بڑی بڑی ریاستیں ہوتی ہیں نا، بڑے بڑے جو اپنے اقتدار کی فصیلیں اونچی اونچی کر کے بیٹھ جاتے ہیں پیچھے ان فصیلوں کے، وہ اسی طرح گرتی ہیں. کوئی نہ کوئی ایسا ضرور ہوتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسی غلطی آپ ضرور کرتے ہیں جو آپ کے زوال کی وجہ بنتی ہے. پاکستان سر دنیا میں ان ممالک میں شمار ہوتا ہے جہاں پہ آزادی رائے، صحافت، فریڈم آف ایکسپریشن، اس پہ بات کرنا بہت ہی مشکل ہے. دنیا میں بہت سارے پاکستان کے علاوہ بھی ایسے ممالک ہیں جہاں پر اسی قسم کی سچویشن ہے. ایک پبلک اوپینین بنایا جاتا ہے جھوٹی خبریں چلا کر، جھوٹی فیک نیوز بنا کر. اور پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک جو ہے اس کی ایک بڑی زبردست قسم کی ایگزامپل ہے، جو صرف اسٹیٹ کا موقف دیتا ہے، عام آدمی کی وہ کبھی بھی ترجمانی نہیں کرتا. انویسٹیگیٹو جرنلزم تو خیر پاکستان میں ویسے ختم ہو گئی، اور مجھے نہیں یاد پڑتا کہ پاکستان میں کبھی پچھلے کوئی 8-10 سالوں میں ہم نے کوئی بڑی سٹوری جو ہے وہ نیشنل میڈیا پہ دیکھی ہو. یہاں پہ صرف یہی پتہ چلتا ہے کہ اس نے یہ کہہ دیا، اس نے وہ کہہ دیا، پاکستان ثالثی کا کردار، پاکستان نے یہ کر دیا، حکومت کی بہترین خارجہ پالیسی، اور یہ اور وہ. ہم اسی قسم کی خبریں جو ہیں وہ دیکھتے ہیں. تو صحافی کا کام ہے نا، اس کو تو آپ نے مار دیا. یا تو آپ کو میڈیا مینیجرز ملیں گے، یا آپ کو پھر اس کی ایکسٹریم ایگزامپل ملتی ہے جو صحافت کے نام پہ لوگ اپنا پرسنل سکور سیٹل کر رہے ہیں، اور وہ بھی صحافی نہیں ہے. یعنی اگر آپ ایک ایکسٹریم کی طرف دیکھیں جو حکومت کے ساتھ چل رہی ہے، تو دوسری ایکسٹریم اس کی یہ ہے کہ وہ اپنے پرسنل سکورز کو سیٹل کر رہے ہیں اور نام انہوں نے صحافت رکھ دیا، تو وہ بھی صحافت نہیں ہے. تو نہ بیلنس ہے، نہ فریڈم ہے، اور پاکستان اب ایک ٹیپیکل ایگزامپل بن گیا. تو اور وہ آپ کو یہ خبر دیں کہ اسرائیل کا امریکہ سے مزید F-35 اور F-15 لڑاکا طیارے خریدنے کا یہ فیصلہ ہے. اور تفصیلات کے مطابق جو اسرائیلی وزارت دفاع نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، معاہدے کی منظوری وزارتی کمیٹی برائے خریداری نے دی، جو اسرائیلی فوج کو مضبوط بنانے کے لیے 350 ارب یعنی $119 ارب کے منصوبے کا ابتدائی مرحلہ ہے. اور نیتن یاہو نے کہا کہ اس توسیع شدہ دفاعی بجٹ کا بڑا حصہ اسرائیل میں ہی اسلحہ سازی پر خرچ کیا جائے گا تاکہ ملک بیرونی انحصار کو کم کر سکے. دیکھیں، جب میں یہ نیتن یاہو کا نام لیتا ہوں یا پھر اسی قبیلے سے تعلق رکھنے والے باقی لوگوں کا، تو مجھے نا پاکستان کی حکومت کی بے حسی اور اس نظام کے ٹھیکیداروں کی بے حسی جو ہے وہ میرے سامنے آ جاتی ہے. اور میں نہ چاہتے ہوئے بھی، یعنی ہم بات کر رہے ہیں اسرائیل کی، اس ملک کے اندر اسرائیل کی خبریں بھی، یہ رپورٹ ہوئی ہے آپ کے نیشنل میڈیا پہ، لیکن عمران خان کی خبر جو ہے وہ رپورٹ بھی نہیں ہوتی، نام بھی نہیں چلایا جاتا. اور یہ ظلم خدا کے لیے بند کر دیں، کیونکہ یہ جو ظلم جس کی آپ بنیاد رکھ رہے ہیں، آپ کے ساتھ جب یہ سب کچھ ہوگا نا، بے شک آپ اپنے گھر باہر بنا لیں، دبئی میں بنا لیں، امریکہ، کینیڈا، آسٹریلیا، لندن، جہاں مرضی آپ پراپرٹیز بنا لیں، الٹیمیٹلی آپ کا احتساب ہونا ہے. اور آپ کے لیے آنے والا وقت بہت ہی مشکل ہے. اس ملک میں کلبھوشن یادو کے لیے کاؤنسلر ایکسیس بھی دے دیا جاتا ہے، فیملی جا کر ملتی ہے، وہ ویڈیوز آپ دنیا کو دکھاتے ہیں، دیکھو ہم کتنے انصاف پسند ہیں، لیکن عمران خان کی بہنوں سے ملاقات نہیں ہوتی. تو اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، سچ بولنے، سچ کہنے، سچ سننے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ سفر اسی طرح سچ کا جو ہے وہ جاری رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.